बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उस दिन मैं अपनी दुकान में बैठा खाना खा रहा था। ये तकरीबन 2 बजे का वक्त था जब एक औरत हाँफती कांपती हमारी दुकान में दाखिल हुई। ये एक सुनार की दुकान थी और मैं यहाँ मुआविन की हैसियत से काम करता था। औरत ने अपना चेहरा तकरीबन आंखों तक छुपा रखा था। उसकी बड़ी बड़ी गुलाफी आंखें रो रो कर सूज चुकी थीं। उसने एक हाथ से मजबूती से एक शॉपर पकड़ रखा था जबकि दूसरा हाथ उसका चेहरे पर था जिससे उसने चादर पकड़कर चेहरा छुपा रखा था। मालिक के कहने पर मैं जल्दी से उठकर उसकी तरफ आ गया। लड़की ने मुझे आते देखकर काउंटर पर वो शॉपर रख दिया। बोली, इसमें जितने भी जेवरात हैं इनकी कीमत लगा दीजिए। वो हिचकियां ले लेकर रो रही थी और बार बार पीछे देख रही थी जैसे उसे वापस जाने की जल्दी हो। मैंने उस शॉपर को खोलकर देखा तो कागज में लिपटे चंद जेवरात थे जिनकी कीमत बमुश्किल 30,000 होगी। मैंने उसे कीमत बताई तो वो परेशान हो गई। क्या इससे ऊपर की कीमत नहीं लग सकती? उसने तकरीबन रोते हुए कहा तो मुझे उस पर तरस आ गया। आपको कितने पैसे चाहिए? मुझे 40,000 की जरूरत है, उसने हाँफती हुई आवाज में कहा और फिर वो अपने हाथ में पहनी अंगूठी उतारने लगी। अंगूठी उतारते हुए उसके चेहरे पर दर्दनाक तासुरात थे। आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने उसे यूं कांपते देखा तो कहा, रहने दीजिए, आप 10,000 रुपये उधार कर लीजिए। मैंने उसे 10,000 रुपये अपनी जेब से अदा किए। उसने तशक्कुर आमीज निगाहों से मेरी जानिब देखा और बोली, मैं कल पहली फुर्सत में ही आपको 10,000 रुपये लौटा दूंगी। आपका ये एहसान हमेशा याद रहेगा, उसने कहा और पैसे लेकर तेजी से दुकान से निकल गई थी। उसके जाने के बाद मैंने उन जेवरात को देखा तो वो इंतहाई नए और कीमती मालूम होते थे। ये औरत किसी सूरत भी गरीब घराने की नहीं लगती थी या फिर चोरी का सामान लाई थी। मैं सोचने लगा तो मुझे दुकान में मौजूद दूसरे लड़के ने छेड़ा। लगता है ये लड़की तुम्हें पसंद आ गई है, मेरे दोस्त ने मुझे छेड़ते हुए कहा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, बेचारी बहुत मजलूम लगती है, मैंने वजाहत की। मगर अगले दिन तक मैं उसी के बारे में सोचता रहा। न जाने क्यों बार बार उसकी 2 आंखें मेरे तस्वर में आती तो मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल जाती। अगले दिन मैं शाम तक उसका इंतजार करता रहा मगर वो नहीं आई। ये तीसरे दिन की बात है। मैं मगरिब की नमाज से मस्जिद की तरफ जा रहा था कि मुझे वो दुकान की तरफ जाती दिखाई दी। मैं इस ख्याल से उसके पीछे नहीं गया कि पहले नमाज अदा कर लूं। नमाज अदा करने के बाद मैं दुकान की तरफ आया तो ये देखकर मेरी परेशानी की इंतहा न रही कि दुकान का शटर बंद था। आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था। मैं वहीं खड़ा था कि मेरे कानों में किसी की घुटी घुटी चीखों की आवाज सुनाई दी। मैं सारी बात समझ गया। अगले ही लम्हे मैंने शटर को बुरी तरह पीट डाला। आसपास की दुकानों तक शोर जाने लगा तो लड़के ने अंदर से दरवाजा खोल दिया। मुझे खौफनाक निगाहों से घूरने लगा जबकि लड़की के सर पर चादर नहीं थी और वो खुले बालों के साथ मुसलसल रोए जा रही थी। मैंने आगे बढ़कर काशिफ का गिरेबान पकड़ लिया। तुम्हें शर्म नहीं आती? लड़कियों की इज्जत पर हाथ डालते हो। क्या तुम्हारे घर में माँ बहन नहीं है? बहरहाल अब इस लड़की को इसके घर पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी बन चुका था। हालांकि मैं शादीशुदा था लेकिन उससे मुझे कुछ तो हमदर्दी हो गई थी और कुछ उसके हालात ऐसे थे कि मैं उसकी तरफ बढ़ता ही चला जाता। वो लड़की मुझे रास्ता बताती गई। रास्ते भर उसके आंसू नहीं थमे। वो मुझे एक बस्ती में ले गई। मैं देखकर हैरान रह गया कि वो एक बड़े से बंगले में नहीं बल्कि एक फटे पुराने खेमे में रह रही थी। उस खेमे में वो क्या महफूज होगी? एक पल को मेरे जहन में ख्याल आया कि मैं इस औरत से निकाह कर लूं, लेकिन मसला ये था कि अपनी पहली बीवी आमना को कैसे इस अमर पर राजी करूं। मैंने आमना से बात करने का सोचा तो था मगर फिर दिन यूं ही गुजरते रहे। मैं उससे ये बात नहीं कह सका। फिर एक दिन घर आते हुए मेरे कदम बेइख्तियार उस दुश्मने जान की बस्ती की तरफ उठ गए। यहाँ पर कुछ औरतों ने हुजूम लगा रखा था। वहाँ जाकर पता चला कि उसकी माँ मर गई है। मुझे ये सुनकर बहुत अफसोस हुआ। मैं उसकी ताज़ियत को गया। उसने अपना नाम अस्मा बताया था। मुझे अस्मा की हालत देखकर बहुत तरस आया। उसने बताया कि अब उसका इस भरी दुनिया में कोई नहीं है। उसका दिल खुदकुशी करने का चाह रहा है क्योंकि उसके जीने की कोई वजह बाकी नहीं बची। उस दिन उसका वहां रहना मुझे वाकई बहुत खतरनाक लग रहा था क्योंकि एक खेमे में जवान लड़की किसी तौर पर भी महफूज नहीं रह सकती।
میں اسے آمنہ کا خیال کیے بنا ہی گھر لے آیا۔ مجھے آمنہ سے امید تھی کہ وہ میرے اس امر کی کبھی بھی نفی نہیں کرے گی۔ میں اسے گھر لے کر آیا، آمنہ کے سامنے اس کی بے بسی کی ساری کہانی رکھی اور اسے بتایا کہ میں اس بے سہارا اور مجبور لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں اور اسے دل سے پسند بھی کرتا ہوں۔ میری صاف گوئی پر آمنہ نے خوشی کا اظہار کیا۔ وہ مذہبی رجحان رکھنے والی عورت تھی، ہر وقت نماز روزے عبادات میں مصروف رہتی۔ اس نے مجھے ہمیشہ یہی کہا کہ اگر کوئی عورت پسند آ جائے تو اسے نکاح کا پیغام دینا، کبھی بھی بدکاری کا ارادہ نہ کرنا، ورنہ میں تمہیں زندگی بھر معاف نہیں کروں گی۔ آمنہ کے اسی اطمینان نے مجھے اس عورت کو گھر لانے پر مجبور کیا تھا۔ آمنہ نے کسی قسم کی بھی خوف یا پھر ڈر کا اظہار نہیں کیا، اسے اللہ کی ذات پر مکمل یقین تھا۔ اسی شام میرا نکاح اسماء کے ساتھ ہو گیا۔ وہ بہت زیادہ خوش تھی اور میری رفاقت ملنے سے زیادہ اس بات پر مطمئن تھی کہ اب وہ ایک محفوظ پناہ گاہ میں ہے۔ تقریباً 2 ہفتے گزرے ہوں گے کہ مجھے بڑے بھائی کا فون آیا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ کل پرسوں واپس آ رہے ہیں۔ یہ تقریباً شام 4 بجے کا وقت تھا جب بڑے بھیا کافی دنوں کے بعد گھر آئے تھے۔ امی ابو سے ملنے کے بعد میں انہیں اسماء سے ملوانے لے آیا۔ اسماء، ان سے ملو، یہ ہے میرے بڑے بھائی واجد۔ میں نے اسماء سے کہا تو دونوں نے چونک کر ایک دوسرے کو دیکھا، پھر اگلے ہی لمحے یوں نارمل ہو گئے جیسے کوئی بات ہی نہ ہو۔ میں بھی اس بات کو ہضم کر لیتا، مگر اس کے بعد میرے بڑے بھیا اور میری بیوی کے درمیان کچھ زیادہ ہی چپکلش رہنے لگی۔ میں نے نوٹ کیا تھا کہ ابا جان بھی اب اسماء کو سیدھی نظر سے نہیں دیکھتے، ہمیشہ ہی اس کے ساتھ اکھڑے اکھڑے رہتے ہیں۔ ایک دن میں گھر واپس آیا تو اسماء بہت ڈری ہوئی تھی، جبکہ میرا بھائی گھر میں موجود نہیں تھا۔ وہ مسلسل ضد کر رہی تھی کہ ہمیں اپنے کمرے میں چلے جانا چاہیے۔ میں نے اس کا خیال کیا اور اس کے ساتھ اس کے کمرے میں آ گیا۔ وہ بہت ڈری ہوئی تھی، حالانکہ آج میں نے آمنہ کے پاس رہنا تھا، لیکن اس کی حالت ایسی تھی کہ مجھے اسماء کے پاس ہی رکنا پڑا۔ تھوڑی دیر ہی گزری ہوگی کہ دروازے پر زور زور سے دستک ہونے لگی۔ گھر کا کوئی بھی آدمی اس طرح دستک نہیں دیتا تھا۔ یہ دستک اتنی زوردار تھی کہ کان کے پردے پھٹنے لگے۔ اسماء خوف سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولی، وہ آ گیا ہے، وہ مجھے نہیں چھوڑے گا، مجھے بچا لیں۔ کون آ گیا ہے اسماء؟ تم سچ سچ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ میں نے اسے غصے سے دیکھتے ہوئے کہا تو اس کے چہرے پر خوف کے سائے لہرانے لگے۔ آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے بولی، آپ مجھے کہیں چھپا دیں، میں نہیں جانتی، مگر مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ میں مر جاؤں گی لیکن یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی۔ اسماء کا خوف اور کپکپاہٹ ایسی تھی کہ میں اس سے کوئی سوال کر نہیں سکا۔ میں نے اسے کمرے کے ساتھ اٹیچ باتھ روم میں بند کر دیا اور پھر دروازہ کھولا۔ سامنے بڑی ہی ہیبت ناک شخصیت کھڑی تھی، ان کے ساتھ ہی میرا بھائی کھڑا تھا۔ بھائی کے چہرے پر خباثت ناچ رہی تھی، جبکہ اس کے ساتھ کھڑے شخص کی آنکھیں انگارہ برسا رہی تھیں۔ کہاں ہے وہ لڑکی؟ اسے ابھی کے ابھی میرے حوالے کرو، سیٹھ نے گراتے ہوئے کہا۔ یہ غالباً وہی شخص تھا جس کے ساتھ میرا بھائی کام کرتا تھا۔ بھائی کے تیور تو شروع سے ہی اچھے نہیں تھے، لیکن وہ اتنے گھٹیا لوگوں کے ساتھ کام کرتا ہوگا میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ اپنی حد میں رہیے سیٹھ صاحب، وہ لڑکی میری بیوی ہے اور میری عزت ہے، میں اسے یہاں سے کہیں نہیں جانے دوں گا، میں نے غصے سے کہا تو وہ بنا کوئی تکلف کیے میرے کمرے کے اندر آ گئے۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میرے گھر میں قدم رکھنے کی، وہ بھی میری اجازت کے بغیر؟ میں غصے میں ان کی طرف بڑھا تو مجھے میرے ہی بھائی نے ہاتھ پکڑ کر روک دیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرا بھائی میرے ساتھ ہی اتنا بڑا دھوکہ کرے گا۔ میرے سگے بھائی نے مجھے پکڑ رکھا تھا، جبکہ اس کے ساتھ موجود آدمی اور سیٹھ صاحب میرے کمرے میں دندناتے ہوئے پھر رہے تھے۔ جب انہیں لڑکی نہ ملی تو ان کا خیال واش روم کی طرف گیا، جو کہ ظاہر ہے اندر سے بھی بند تھا اور باہر سے بھی۔ سیٹھ کے آدمیوں نے اسے باہر سے کھول ڈالا اور پھر دروازے پر لاتیں اور گھونسے مارنے لگے۔ قریب تھا کہ دروازہ ٹوٹ جاتا کہ باہر والی راہداری سے ایک شور ابھرا اور کچھ مسلح لوگ ہمارے گھر میں داخل ہوئے۔ یہ ہمارے ہی محلے کی ایک اپنی فورس تھی جس میں کچھ بہادر نوجوان شامل تھے۔ محلے والوں نے پولیس کی ناانصافیوں سے تنگ آ کر اپنی ہی ایک فورس بنا ڈالی تھی، جس میں کچھ مسلح نوجوان ہر وقت لوگوں کی مدد کو تیار رہتے تھے۔ اس طرح چوری اور ڈاکے کے واقعات میں بہت کمی واقع ہوئی تھی اور پولیس کا اثر رسوخ بھی کم ہو گیا تھا، کیونکہ ہماری پولیس کبھی غریب کو انصاف نہیں دلاتی۔ ان لوگوں کے مداخلت کرنے پر
सेठ साहब को खाली हाथ यहाँ से जाना पड़ा। मेरा भाई भी वहाँ से बुड़बुड़ाता हुआ निकल गया। मैंने अपने अब्बू को सारी हकीकत से आगाह किया और उन्हें बताया कि उनका छोटा बेटा कितने घिनौने जराइम में मुलव्विस है। थोड़ी देर के बाद मुझे अस्मा का ख्याल आया जो न जाने कब से वॉशरूम में बंद थी। मैं तेजी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा, दरवाजा पीटने लगा मगर अंदर से कोई जवाब नहीं आया। मेरा दिल तो जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया। बिलाखिर मुझे दरवाज़ा तोड़ना पड़ा। सामने के मंजर ने मुझे होशो हवास से बेगाना कर दिया। अस्मा बाथरूम के फर्श पर पड़ी थी जबकि उसने अपनी कलाई पर ब्लेड से कट लगा लिया था। खून बह बह कर नीचे फर्श पर फैल चुका था जबकि अस्मा बेहिसो हरकत पड़ी थी। मैंने उसे आगे बढ़कर बाहों में भर लिया और अस्पताल की जानिब भागा। इस दौरान आमना ने मेरी बहुत मदद की। मैं उस औरत की हिम्मत, हौसले और आला ज़र्फ़ी को सलाम करता हूँ क्योंकि फोर्स के लोगों को भी उसी ने बुलवाया था, वरना मेरे भाई ने मुझे और अस्मा को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैं और आमना अस्मा को लेकर अस्पताल गए। उसका खून काफ़ी बह चुका था। उसे 2-3 बोतलें खून भी लगाया गया था। कमजोरी के मारे वो बेहोश थी, लेकिन उसे होश 12 घंटे बाद आया था। जब वो होश में आई तो मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। उस वक्त उसकी हालत ऐसी थी कि मैंने उससे कुछ पूछना मुनासिब नहीं समझा। फिर जब थोड़े दिनों के बाद उसकी सेहत बहाल हुई तो उसने मुझे बताया कि मेरे ही भाई ने उसकी जिंदगी बर्बाद की है। इस बात का अंदाजा तो मुझे पहले ही हो चुका था। अस्मा, क्या मेरा भाई तुम्हें तंग करता था? अगर ऐसी बात थी तो तुमने मुझे पहले बताया क्यों नहीं? मेरी बात के जवाब में अस्मा ने अपनी कहानी सुनाई। आप मुझे माफ कर दीजिएगा, मैंने आपको ज्यादा अपने बारे में बताया ही नहीं और ना ही आपने पूछा। वो तो आमना बाजी की मेहरबानी कि इन्होंने आपका निकाह मेरे साथ कर दिया, वरना खुदा जाने में कहाँ होती। अस्मा ये कहकर रोने लगी। मैंने उसे दिलासा दिया। मेरे अब्बा बचपन में वफात पा चुके थे। मैं अम्मा के साथ एक घर की बैठक में रहती थी। अब्बा की पेंशन से हमारा गुजारा बआसानी हो जाता था, लेकिन फिर कुछ मसाइल की वजह से अब्बा की पेंशन 3 माह के लिए रुक गई। ऐसे में हमें मालिक मकान ने साथ दिया। हमसे किराया तो नहीं मांगा मगर हमें खाने के लाले पड़ चुके थे। अम्मा ने कहा कि हमें खुद ही कुछ करना पड़ेगा। खुदा जाने बैंक वाले हमें पेंशन क्यों नहीं देते। हर तरफ मायूसी ही मायूसी थी। मैं और अम्मा कागज के फूल तैयार करते और मुख्तलिफ दुकानों पर बेच आते थे। इससे हमारा गुजर बसर अच्छा होने लगा। एक दिन मैं इसी तरह फूल बेचने एक दुकान पर गई कि वहाँ एक शख्स जो काफी सारे फूल खरीद चुका था, उसने मुझे देखा। उसने मुझे बताया कि वो मेरे सारे फूल खरीद लेगा और वो भी अच्छी कीमत पर। मैं तो फूले न समाई। मैंने सारे फूल उसे दे दिए और फिर कहा कि मैं उसे और भी फूल बना कर दूंगी। किस्सा मुख्तसर ये कि मेरी उसके साथ जान पहचान हो गई और एक दिन उसने मुझे शादी की पेशकश कर दी। उसने कहा था कि मैं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हूँ, उसके दिल को बहाई हूँ और वो मुझे अपना बनाना चाहता है। मैंने उसे कहा कि मैं ऐसे तुम्हारी बात नहीं मानूंगी जब तक तुम अम्मा से मेरा हाथ नहीं मांग लेते। उसने कहा, मेरी वालिदा बहुत सख्त मिजाज है, कभी भी तुम्हारा रिश्ता लेने पर राजी नहीं होंगी। हाँ, अलबत्ता मैं अब्बा और बड़े भैया को मना लूँगा, वो ज़रूर तुम्हारा रिश्ता मांगने आ जाएंगे। मैंने घर जाकर अम्मा को बताया तो वो बहुत खुश हुई। हमारे मालिक मकान तजुर्बाकार थे। इनको इस मामले से आगाह किया तो इन्होंने कहा कि बेहतर है बच्ची की शादी अपने रिश्तेदारों में करो, मगर अम्मा ने अमीर लोग देखकर मेरा इनके साथ रिश्ता पक्का कर दिया। मेरा रिश्ता लाने वाला कोई और नहीं, तुम्हारा सगा भाई था, जिसने अपने साथ एक बूढ़ी उम्र का आदमी लाया और बताया कि ये मेरे वालिद मोहतरम हैं। एक और आदमी को उसने अपना भाई बताया, मगर जब शादी के बाद वो मुझे अपने घर लेकर गया तो अंदाजा हुआ कि ये कोई घर नहीं बल्कि और ही जगह थी। मैं यहाँ आकर जिस जंगल में फंसी थी वहाँ से निकलना इंतहाई मुश्किल था। ये बूढ़ा आदमी जो पाँव में कब्र लटकाए बैठा है, इसकी रंगीन तबीयत का अंदाजा लगाइए कि इसने अपनी बीवी को घर के एक हिस्से में रखा हुआ था जबकि दूसरे हिस्से में ये अपनी रंगरलियां मनाता था। सिक्योरिटी गार्ड तो इसने नाम का रखा था। दरअसल तुम्हारा भाई सेठ का चेला है और उसके लिए नई नई लड़कियों का शिकार करता है। इसने इस बात का ख्याल भी न किया कि मैं इसके निकाह में थी। ये रोज मुझे सेठ साहब के पास ले जाता और खुद बाहर पहरा देता ताकि बेगम साहिबा तक ये बात न पहुँचे
کہ وہ ایک لڑکی کو زبردستی اپنے گھر میں قید کیے ہوئے ہے۔ تمہارا بھائی جس لڑکے کو اپنا بھائی بتا کر لایا تھا وہ بھی اس کھیل میں برابر کا شریک تھا۔ میری زندگی جہنم ہو گئی تھی۔ ایک دن سیٹھ کی بیوی نے مجھے روتے ہوئے دیکھ لیا، وجہ پوچھی تو میں نے اسے ساری حقیقت سے آگاہ کیا۔ اس نے مجھے اپنے زیورات دیے اور کہا کہ تم اس گھر سے فوراً چلی جاؤ اور دوبارہ کبھی یہاں نہ آنا۔ تمہارے بھائی نے مجھے پہلے ہی طلاق دے دی تھی، اور ویسے بھی جس نکاح کی اس نے اتنی بے حرمتی کی اس کا ہونا یا نہ ہونا ایک برابر ہے۔ اس دن کے بعد میں اپنی ماں کے پاس واپس آ گئی تھی، لیکن ہمیں یہاں بھی سیٹھ کے بندوں کے پہنچنے کا خطرہ تھا۔ آس پاس کے گھر بھی ایسے تھے جہاں پر بآسانی ہماری رسائی ممکن تھی، اس لیے میں اپنی ماں کو لے کر ایک ایسی بستی میں گئی جہاں نشئی اور شرابی لوگ رہتے تھے۔ یہ اگرچہ ایک غیر محفوظ محلہ اور غیر محفوظ جگہ تھی، لیکن یہاں پر میں کم از کم اس سیٹھ سے محفوظ تھی۔ ایک دن میں جب گھر میں موجود نہیں تھی تو اماں کے سیٹھ کے آدمیوں نے باہر سے آتا جاتا دیکھ لیا۔ ان لوگوں نے اماں سے پوچھا کہ میں کہاں رہتی ہوں، مگر اماں نے میرا پتہ نہیں بتایا، حالانکہ میں اماں کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ اماں نے کہا کہ میں بھاگ کر واپس اس گھر نہیں آئی۔ جب میں شام کو گھر واپس آئی تو اماں زخمی حالت میں پڑی ملی، انہیں کئی چوٹیں آئی تھیں۔ میں انہیں لے کر ہسپتال گئی تو ڈاکٹر نے علاج اور آپریشن کے لیے کافی زیادہ رقم کا مطالبہ کیا۔ میں نے وہ رقم تو انہیں دے دی، مگر پھر بھی رقم کم پڑ گئی۔ جب بھی مجھے بیگم صاحبہ والے زیورات بیچنا پڑے۔ اس دن میری ماں بہت بیمار تھی، لیکن افسوس کہ ان ظالموں کے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ اس دنیا سے چل بسیں۔ یہ کہہ کر اسماء ایک مرتبہ پھر رونے لگی، اور میں سوچنے لگا کہ ابا اماں اور ہم سے کہاں غلطی ہوئی تھی جو میرا بھائی اس قسم کی حرکتوں میں پڑ گیا۔ اللہ سب کی ماں بیٹیوں کی عزتیں محفوظ رکھے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جہاں برے لوگ موجود ہیں وہیں اچھے لوگوں کی بھی کمی نہیں، جو عورتوں کی عزت کرنا جانتے ہیں اور ہر عورت کی عزت کو اتنی ہی اہمیت دیتے ہیں جتنی اپنی ماں بیٹیوں کی عزتوں کی پرواہ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہے تو اردو کہانی سینٹر کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، اور ہاں، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔